نے और मेरी मिसेज ने रोजा रख लिया था, तो बेटे ने जाते हुए दोनों का रोजा खुलवा दिया था कि आप रोजा खोल लें। अच्छा। तो क्या हमको उन रोजों की क्या करनी होगी? कज़ा जो है उसकी कज़ा करनी होगी, क्या करना होगा? ठीक है, पूछते हैं, मालूम कर। वो एक नॉर्मल स्टेट में होंगी तो वो अपने रोज़ों का काउंट पूरा कर लें। औरत हमल से हो और 8वां या 9वां महीना चल रहा हो तो ऐसी औरत रमजान के रोजे छोड़ सकती है या नहीं? जवाब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका दोस्त मौलाना एहसान रजा। बहुत ही अहम और ख़ास वीडियो लेकर फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस्लाम के 5 अरकान हैं: तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। हर एक के अलग अलग शराइत हैं। जैसे आप नमाज पढ़ते हैं तो इनकी 6 शर्तें हैं। आप हज करने जाते हैं, इसके भी शराइत हैं। आप ज़कात देते हैं, इसके भी शराइत हैं। रमज़ान के रोज़े जो हम और आप रखते हैं, इसके लिए क्या शर्त है? इस मौजू पर आज मेरी गुफ्तगू होने वाली है। बहुत ही अहम गुफ्तगू है, क्योंकि बाज़ दफ़ा देखा यह गया है कि बहुत सारी औरतें हामिला होती हैं, बहुत सारी औरतें अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं। तो क्या हामिला औरत रोज़ा रख सकती है? जो औरत अपने बच्चों को दूध पिलाती है, उनके बच्चे 6 माह से छोटे हैं, तो क्या वो रोज़ा रखेगी या रोज़ा उसके ऊपर माफ़ है या नहीं है? बहुत सारे हमारे बुजुर्ग जिनकी उम्र 60, 70, 80, 90 के पार हो जाती है, बहुत कई कमज़ोर हो जाते हैं, बहुत ही ज़ईफ़ हो जाते हैं, क्या वो रोज़ा रखेंगे या नहीं रखेंगे? अगर वो नहीं रखेंगे तो दिन ब दिन तो वो कमज़ोरी होते जा रहे हैं, तो फिर उसके बदले में उन्हें क्या देना पड़ेगा? फिदिया क्या देना पड़ेगा? ये अहम गुफ्तगू होने वाली है। और वैसे भी मैंने फिदिया के ऊपर, रोजे के कफ़ारे के ऊपर एक अलग से वीडियो बना के रखा है, जिसको मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द अपलोड करने वाला हूँ। लेकिन आज जो मैं बात करने वाला हूँ कि कमज़ोर बुजुर्ग और हामिला औरतें, दूध पिलाने वाली औरतें, ये लोग रोज़ा रख सकते हैं या कि नहीं रख सकते हैं। इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक देखें और सवाब की नीयत से लोगों तक शेयर करें। और इंशाल्लाह फिर वीडियो के आखिर में मजीद में चंद अहम खास बातें बताऊंगा रोज़ाही के मुतालिक। चले पहले वीडियो को देखते हैं। हामिला हो, प्रेग्नेंट है औरत या बच्चे वाली है, ये दोनों सूरतों में ये देखा जाए कि अगर वो रोज़ा रखती है तो उसके बच्चे पर खतरा है। जैसे प्रेग्नेंट औरत, हामिला औरत, खतरा हो सकता है उसके बच्चे के लिए। या दूध पिलाने वाली औरत कि अगर वो रोज़ा रखेगी तो उसके बच्चे को दूध नहीं मिलेगा। इन दोनों सूरतों में औरत को रोज़ा छोड़ने का हुक्म है, इजाज़त है। वो चाहे तो रोज़ा छोड़ दे, लेकिन क़ज़ा तो बाद में करनी होगी। इसी तरह से औरत अपने अय्याम में है, यानी जो उनकी माहवारी है, हैज़ में है या निफास में है, तो इन दोनों सूरतों में भी उनको रोज़ा रखना जायज़ नहीं है, लेकिन क़ज़ा उनको पाक होने के बाद करना पड़ेगा। इस्लाम ने प्रेग्नेंट खवातीन को और लैक्टेटिंग मदर्स को, यानी जो दूध इस्लामिक डॉक्टर है, मैंने इनका चेहरा आपको नहीं दिखाया है, हैं, उनको ये छूट दी है कि वो रमजान के रोजे छोड़ सकते हैं और लेटर ऑन जब वो एक नॉर्मल स्टेट में होंगी तो वो अपने रोजों का काउंट पूरा कर लें। औरत हमल से हो और 8वां या 9वां महीना चल रहा हो तो ऐसी औरत रमजान के रोजे छोड़ सकती है या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत को हमल होने की हालत में अगर रोजा रखने से अपनी या बच्चे की जान पर नुकसान पहुंचने का सही अंदेशा हो तो इस सूरत में वो रमजान का रोजा छोड़कर बाद में कज़ा कर सकती है, वरना नहीं छोड़ सकती। सदरुल शरिया बदरुत तरीका मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, हमल वाली और दूध पिलाने वाली को अगर अपनी जान या बच्चे का सही अंदेशा है तो इजाजत है कि उस वक्त रोजा ना रखे, खा दूध पिलाने वाली बच्चे की माँ हो या दाई, अगरचे रमजान में दूध पिलाने की नौकरी की हो। वाज़ेह रहे कि नुकसान का अंदेशा होने या ना होने के लिए गालिब गुमान का होना जरूरी है, महज वहम होना काफी नहीं। जैसा कि सदरुल शरिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, इन सूरतों में गालिब गुमान की कैद है, महज वहम होना ना काफी है। गालिब गुमान की 3 सूरतें हैं। नंबर 1, उसकी जाहिरी निशानी पाई जाती हो। नंबर 2, ये उस शख्स का जाती तजर्बा हो। और नंबर 3, किसी मुसलमान तबीब हाजिक मस्तूर यानी गैर फासिक ने उसकी खबर दी हो, डॉक्टर भी हो, माहिर भी हो और फासिक भी ना हो। और अगर कोई ना अलामत हो, ना तजर्बा हो, ना इस किस्म के तबीब ने उसे बताया, बल्कि किसी काफिर या फासिक तबीब के कहने से अब उसने रोजा खोल लिया, इफ्तार कर लिया, तो कफारा लाजिम आएगा। इन तबीबों को देखा जाता है कि जरा जरा सी बीमारी में रोजे को मना कर देते हैं, इतनी भी तमीज नहीं रखते कि किस मर्ज में रोजा नुकसानदेह है और किस में नहीं। वाज़ेह रहे आखिर में दर्ज की गई बहार शरीयत की इबारत में कफारा देने का बयान इस सूरत में बयान हुआ है कि जब किसी ने रोजा रखने के बाद बगैर उज़्र शरई के तोड़ दिया,
اور اگر سرے سے عذر کی بنا پر یا بغیر عذر کے کسی نے روزہ رکھا ہی نہ ہو تو صرف قضا ہوگی، اور بغیر عذر کے نہ رکھا ہو تو ساتھ میں سچی توبہ بھی کرنا ہوگی۔ حاملہ اور بچے کو دودھ پلانے والی عورت کے لیے اسلام نے خصوصی طور پہ یہ رخصت رکھی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں۔ اگر حمل کی وجہ سے روزہ رکھنا مشکل ہوتا ہے، بھوک پیاس برداشت نہیں ہوتی یا حمل کے اوپر کوئی اثر پڑتا ہے تو وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں۔ اسی طرح وہ عورت جو بچے کو دودھ پلا رہی ہے، روزے کی وجہ سے بچے کو دودھ پلانے میں کوئی مشکل پیش آتی ہے یا کمزوری ہوتی ہے، برداشت نہیں ہوتا، تو پھر اس کے لیے بھی رخصت رکھ دی گئی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں، لیکن اس کے بدلے میں ان کو روزے کی قضائی دینا ضروری ہوگی، صرف کفارے سے بات نہیں چلے گی۔ روزے کی بات میں دونوں خواتین کو قضائی دینا ضروری ہوگی۔ آقا علیہ السلام کا فرمان ہے مسند احمد کے اندر، ابو داود کے اندر، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مسافر سے روزے کو مؤخر کر دیا ہے، اسی طرح حاملہ عورت سے روزے کو مؤخر کر دیا ہے، دودھ پلانے والی عورت سے بھی روزے کو مؤخر کر دیا ہے۔ اس وقت چھوٹ آپ کو مل گئی ہے، بعد میں آپ نے اس کی قضائی دینی ہے، کفارے سے کام نہیں چلے گا۔ کالر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی جناب۔ حضرت میرے بڑے بھائی کا لاسٹ سے انتقال ہوا تھا، تو جس وقت ان کی طبیعت خراب تھی اور ہاسپٹل لے کے جا رہے تھے صبح فجر میں، تو گھر ان کی مسز نے اور میری مسز نے روزہ رکھ لیا تھا، تو بیٹے نے جاتے ہوئے دونوں کا روزہ کھلوا دیا تھا کہ آپ روزہ کھول لیں۔ اچھا، تو کیا ہم کو ان روزوں کی کیا کرنی ہوگی؟ قضا جو ہے اس کی قضا کرنی ہوگی، کیا کرنا ہوگا؟ ٹھیک ہے، پوچھتے ہیں جی مصطفیٰ۔ دیکھیں جس کی طبیعت خراب تھی اس کو روزہ تڑوایا تھا؟ جی روزہ کھلوا دیا وہ کہہ رہے ہیں۔ ہاں، اگر تو دیکھیں جن کی طبیعت خراب ہوئی تھی ان کا روزہ کھلوایا اس وجہ سے کہ طبیعت زیادہ بگڑ رہی تھی، تو روزہ تو ٹوٹے گا، بعد میں صرف قضا کرنی ہوگی۔ اور اگر تیمار داروں کا بھی روزہ توڑوا دیا کہ آپ لوگ ساتھ جا رہے ہیں، آپ بھی روزہ توڑ دیں، ہاں، تو پھر یہ ایسی سچویشن نظر آ رہی ہے، پھر تو یہ جائز نہیں ہوگا، کیونکہ اتنی کوئی مشقت نہیں ہوتی ہاسپٹلس کے اندر، آدمی روزہ رکھ سکتا ہے اور اس کو چلا سکتا ہے۔ اس صورت میں پھر قضا بھی ہے اور کفارہ بھی، اور کفارے میں 60 روزے لگاتار رکھنے ہوں گے۔ یہ قضا کا روزہ چاہے علیحدہ رکھ لیں، لیکن 60 روزے لگاتار رکھنے ہوں گے۔ اگر مرد ان میں سے ایک بھی روزہ درمیان میں چھوڑ دے گا تو نئے سرے سے گنتی شروع ہوگی، جبکہ خواتین کے لیے آسانی ہے کہ اگر بیچ میں ایام حیض آ جاتے ہیں، وہ گیپ آ جاتا ہے، تو وہ سابقہ تعداد سے ہی کنٹینیو کریں گے، ان کو دوبارہ رکھنے کی حاجت نہیں۔ ناظرین کرام، ویڈیو مکمل کرنے سے پہلے 2-3 اہم خاص باتیں بتانا چاہوں گا، آپ ذرا بغور سماعت فرمائیں۔ سب سے پہلی بات کہ کوئی بھی شخص بہت زیادہ بیمار ہو، پہلے تو روزہ رکھ چکا ہے لیکن بیماری بڑھ گئی، دن کے 10 بجے 11 بجے 12 بجے 2 بجے 3 بجے 4 بجے یعنی افطاری سے پہلے تک وہ یہ سمجھ چکا کہ اگر میں روزہ سے رہوں گا تو بیماری اور زیادہ بڑھنے کا اندیشہ ہے، جان جانے کا خطرہ ہے، تو ایسی حالت میں وہ روزہ توڑ دے اور بعد میں پھر قضا ایک ہی کرنا پڑے گا۔ دوسری چیز کہ جو عورت حاملہ ہے، پیٹ میں بچہ ہے، 2 مہینے کا 3 مہینے کا 4 مہینے کا 5 مہینے کا، جو جتنے بھی مہینے کا ہو، وہ یہ سمجھتی ہے کہ میں روزہ سے رہوں گی تو بچے کو تکلیف ہوگی، یا بدن میں سستی آئے گی، بدن میں کمزوری آئے گی، تھکان محسوس ہوگا، تو ایسی حالت میں وہ روزہ چھوڑ کے بعد میں وہ قضا کر لیں گے۔ جو عورت بچے کو دودھ پلاتی ہے، یعنی 6 ماہ سے کم عمر کا بچہ ہو، بہت ساری عورتیں 1.5 سال تک بھی دودھ پلاتی ہیں، تو جس کا بچہ 1 سال ہو چکا ہو، دانا پینا بسکٹ وغیرہ پانی سارا کچھ وہ بچہ کھاتا ہو، تو اس عورت پر روزہ معاف نہیں ہے۔ جس عورت کا بچہ 6 ماہ سے کم عمر رکھتا ہو، تو ایسی عورت کے لیے حکم ہے کہ آپ روزہ کو رمضان کے مہینے میں چھوڑ کر بعد میں آپ قضا کر لیں گے۔ تیسری چیز، جو بہت سارے ہمارے بزرگ ہوتے ہیں بہت ہی کمزور ہوتے ہیں، مائیں ہوتی ہیں بہت ساری کمزور ہوتی ہیں، تو ایسی صورت میں ایسے بزرگوں پر روزہ معاف ہے، اور بعد میں صحت ملنے کی اور کوئی صورت نظر نہیں آتی ہے کہ دن بدن تو ان کی عمر بڑھتی جائے گی اور وہ کمزور ہوتے جائیں گے، تو ایسی صورت میں ایک روزہ کے بدلے میں ایک فطرہ دے دیں، یعنی ایک فطرے میں جتنی رقم لگتی ہے اتنی ہی رقم صدقہ کر دیں ایک روزہ کے بدلے میں۔ دیجیے اپنے دوست مولانا احسان کو اجازت۔ السلام علیکم۔